لا شريك لك لبيك اللهم لبيك جی ناظرین خوش آمدید. یوم العرفہ کی خصوصی ٹرانسمیشن میں آپ کا خیر مقدم ہے. یہ ایسی مبارک ٹرانسمیشن ہے جس کی ہر سال اللہ رب العزت کے فضل سے ہمیں سعادت ملتی ہے. ہم اس اعتبار سے خوش نصیب ہیں کہ وہاں تو نہیں ہیں لیکن وہاں والوں کے ساتھ اللہ رب العزت نے ہمیں اس ٹرانسمیشن کے ذریعے متصل کر دیا ہے، اور اس دعا پر کہ اللہ ہمیں وہاں والوں میں بھی شامل کر لے. آئیے روفی صاحب سے کلام سنتے ہیں اور اپنے احساسات میں، اپنے جذبوں میں اور فراوانی پاتے ہیں. اللہ کرم، اللہ کرم، اللہ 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 کرم، اللہ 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 کرم، اللہ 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 کرم، اللہ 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 کرم. حاضر ہے تیرے دربار میں ہم، اللہ کرم، اللہ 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 کرم، اللہ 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 کرم، اللہ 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 کرم. دیتی ہے صدا یہ چشم نم، اللہ کرم، اللہ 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 کرم، اللہ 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 کرم، اللہ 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 کرم. جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا ان لوگوں میں لکھ دینا میرا. اللہ کرم، اللہ کرم. جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا ان لوگوں میں لکھ دینا میرا. محشر میں میرا رہ جائے بھرم، اللہ کرم، اللہ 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 کرم، اللہ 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 کرم، اللہ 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 کرم. حاضر ہے تیرے دربار میں ہم، اللہ کرم، اللہ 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 کرم، اللہ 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 کرم، اللہ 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 کرم. ہر سال طلب فرما مجھ کو، ہر سال یہ شہر دکھا مجھ کو. اللہ کرم، اللہ کرم. ہر سال طلب فرما مجھ کو، ہر سال وہ شہر دکھا مجھ کو. ہر سال کروں میں طواف حرم، اللہ کرم، اللہ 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 کرم، اللہ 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 کرم، اللہ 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 کرم. حاضر ہے تیرے دربار میں ہم، اللہ کرم، اللہ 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 کرم، اللہ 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 کرم، اللہ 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 کرم. سب نسلیں تیرے در آئے، تیرا گھر دیکھے. اللہ کرم، اللہ کرم. میری آنے والی سب نسلیں تیرے در آئے، تیرا گھر دیکھے. اسباب ہو ان کو ایسے بہم، اللہ کرم، اللہ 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 کرم، اللہ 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 کرم، اللہ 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 کرم. دیتی ہے
सदा ये चश्मे नम अल्लाह करम अल्लाह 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 करम अल्लाह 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 करम अल्लाह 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 करम। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। साउंड सिस्टम पे नहीं पढ़ा जा सकता। तो बार बार मुझे खांसी भी इसलिए आ रही है, ना कोई मॉनिटरिंग है ना कोई काम है ये। अल्लाह अकबर। मेरी दरख्वास्त है हाजी साहब से कि ये यहाँ का ऑडियो इंजीनियर का इंतजाम कर दें आपकी बड़ी मेहरबानी। हाजी साहब हाथ जोड़ते हैं आपके सामने, यहाँ कोई हाल नहीं है। अल्लाह अकबर। अब गुफ्तगू का सिलसिला हमें आगे बढ़ाना है, हमें आगे बढ़ाना। मुफ्ती साहब क़िबला, उस हज के तो क्या कहने जिसके काफिला सलार खुद हमारे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, और हुज़ूर अलैहि सलाम की ज़ाहिरी हयात के बाद आपके असहाब ने आपके ततब्बो में उन्हीं नकूशे पाप पर कदम रखते हुए हज किए। अहले बैत रसूल तशरीफ लाए, अहलुल्लाह आए, औलिया आए, बड़े बड़े कद के लोग आए। तो कुछ ऐसी झलकियां हमें आज मुयस्सर हों आपकी गुफ्तगू से कि अल्लाह के रसूल के ततब्बो में जिन जिन मुबारक हस्तियों ने हज किए तो वो कैसे कैसे आते, कैसे कैसी और अपनी अकीदतों के गौहर अल्लाह की बारगाह में रोलते। कुछ तज़किरा ऐसा हो। बड़ी आम और ख़ूबसूरत ईमान अफरोज़ बात है। अल्लाह अकबर। स्पेशली रूफ़ी साहब की तवज्जो चाहते हुए, चूँकि किसी ने बड़ा खूबसूरत जुमला कहा है कि हज नाम है जनाब खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआओं का, अल्लाह, जनाब इस्माइल ज़बीउल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वफ़ाओं का, और हमारे करीम जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदाओं का। अल्लाहु अकबर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला तो तेरी मुहम्मद। हर अदा पे हो जां फिदा। क्या कहने हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और अल्लाह के प्यारों की अदाओं को अपनाने का और उनके नुकूशे पाक को तलाश करने का, जहाँ जहाँ वो ठहरे, जहाँ जहाँ वो गए, जहाँ वो घूमे, जहाँ दौड़े, जहाँ उन्होंने हाथ उठाए, जहाँ उन्होंने कुर्बानियाँ की, जहाँ उन्होंने कंकर मारे, उन अदाओं को अपनाने का नाम ही हज है। अब लोग अजब तौहीद समझते हैं, वो कहते हैं कि तौहीद बयान करेंगे तो फिर सब की नफ़ी होगी। भाई मैंने कहा अल्लाह तबारक व तआला तो अपने घर में बुलाकर हज जैसी इबादत में अपने बंदों की अदाओं को जिंदा करवा रहा है। अल्लाह अकबर। अब आपने जहाँ तक अहले बैत अतहार और सहाबा इकराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन की बात की है, तो क्या इस मुख्तसर नशिस्त में बयान किया जा सकता है कि जब वो आते थे हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, जब वो आते थे काबतुल्लाह में, तो आपके गिरिया की कैफियत ये होती थी कि आसमानी जो मखलूक है वो भी गिरिया कुना हो जाते थे उनके गिरिया सुनकर, और लोग ज़ियारत के लिए उमड़ आते थे। अब वो तो हुजूर की अदाओं पर मर मिटने को इबादत, हजरत मौला कायनात हैदर कर्रार ने हुजूर के आराम पर अपनी नमाज कुर्बान करके बता दिया कि दीन क्या है। मौला अली ने वारी तेरी नींद पर नमाज, वो भी असर जो सबसे आला खतर की है, साबित हुआ कि जुमला फराइज फरू है, असलुल उसूल बंदगी उस्ताज वर की है। हजरत फारूक आजम हजरे अस्वद के सामने खड़े होकर कहते हैं, मैं जानता हूं तू पत्थर है और पत्थर नफा नुकसान नहीं दे सकता, मैं तुझे कभी ना चूमता अगर मैंने अपनी इन आंखों से मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुझे चूमते हुए ना देखा होता। पास ही मौला कायनात खड़े थे, उन्होंने कंधे पे हाथ रखा और कहा उमर ये वो पत्थर नहीं है, इसके बारे में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ये नफा देगा, ये नफा देगा। तो वो मशहूर जुमला है, हजरत उमर पाक कहते थे लौला अली का उमर। ये तो तारीख के सवाल पर अनमिट नक्श बन गया ना कि अगर अली ना होते तो उमर हलाक। हजरत उस्मान गनी आए जब, तो उन्होंने कहा जी तवाफ कर लें, तवाफ काबा कर लें, बाकी बातें बाद में करेंगे। तो आपने कहा तुम क्या समझते हो कि हम इन चक्रों को इबादत समझते हैं, हम तो मुस्तफा की अदाओं को अपनाने को इबादत समझते हैं। माँ कुन तो लिया तूफा हत्ता यतूफा बिही रसूलुल्लाह, मैं उस वक्त तक तवाफ नहीं करूंगा जब तक आगे आगे मेरे आका ना हो, पीछे पीछे उस्मान ना हो। आखिरी बात, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज का सफर किया था साहबा ने इसी हज्जतुल वदा में। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर भी और सारे सहाबा, 1.25 लाख सहाबा थे, 1.25 लाख सहाबा हुजूर के साथ थे। उस वक्त 1.25 लाख का मजमा था अराफात में सहाबा सारे। तो बाद में हजरत एक काफिला आया उससे अगले साल हज के लिए मदीना शरीफ से, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर भी थे।
اب حضرت عبداللہ بن عمر کبھی وہاں رکتے ہیں کبھی وہاں رکتے ہیں، قافلہ والوں نے کہا حضور جلدی ہے، اے تسی کی جتھے رک جاندے ہو، نہ رکن دی سانو کوئی وجہ سمجھ آندی ہے، نہ کوئی پوائنٹ سمجھ آندا ہے، تو سانو جلدی، آپ نے فرمایا جنوں جلدی ہو چلا جاوے، میں تو یہاں رکتے رکتے آؤں گا، کیونکہ مجھے اس سے کوئی غرض نہیں کہ پوائنٹ ہے یا نہیں ہے، اور مجھے رکنے کی حاجت ہے یا نہیں ہے، جس طرح آج تم میرے ساتھ ہو، میں اپنے آقا کے ساتھ تھا، جہاں جہاں آقا رکے ہیں میں وہاں وہاں رکتے ہوا آؤں گا، کیونکہ مجھے کیا خبر تھی رکوع کی، مجھے ہوش کب تھا سجود کا، تیرے نقش پا کی تلاش تھی جو میں جھکا رہا تھا نماز۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ڈاکٹر صاحب قبلہ، حج ہے، حج کے جہاں بے شمار پہلو ہیں، ایک اس میں معاشی پہلو بھی، جس طرح ایک معیشت کا پورا سرکل چلتا ہے، آج 25 لاکھ کے قریب اسلامیان کائنات جو ہیں حضور علیہ السلام کے امتی جمع ہے، تو معیشت کا کیسا چکر چل رہا ہوگا، اس کے معاشی فائدے بھی ہیں، روحانی فائدے بھی ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ چند نکات اس حوالے سے بھی ارشاد کیے جائیں تاکہ پتہ چلے کہ حج جو ہے اس کے معاشی اور روحانی فائدے جو ہیں اس سے بھی امت کس طرح مستفید ہوتی ہے۔ بہت شکریہ، بڑا اہم سوال ہے، اور آج کے حالات کے تناظر میں خصوصاً پاکستان اور اہل پاکستان کے لیے دیکھیں، اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ جس پیغمبر انسانیت علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہو الید العلیٰ خیر من الید السفلیٰ، اوپر والا ہاتھ یعنی دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے، تو اس پیغمبر انسانیت کی نام لیوا امت پاکستان میں انٹرنیشنل بھکاری بن جائے، اللہ اکبر، یہ سمجھ سے بالا ہے۔ یعنی اسلامی ریاستیں ہزار سال رہیں، 500 سال 700 سال رہیں، لیکن کبھی بھی کسی مسلم ریاست نے معاشی حوالے سے کولیپس نہیں کیا، ایون بڑی قیمتی بات۔ ہاں، اور برے صغیر میں جب مسلم حکمران آئے، انہوں نے ہندوستان کو جہاں ذات پات کا نظام تھا، جہاں لڑائی جھگڑے اور فتنہ فساد جتنا حصہ مل جاتا تھا اس کا راجے مہاراجے بن جاتے تھے، مرکزی نظام حکومت قائم کر کے اس کو گولڈن سپیرو بنا دیا۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ یعنی یہ عجیب بات ہے کہ مسلمان وہاں جائیں اور پھر واپس آئیں تو وہی نسلیں بھی مقروض، خود بھی بھکاری۔ یعنی مانگنا ہے تو اس بارگاہ سے مانگو نا جہاں سے نظام ملتے ہیں، جہاں سے خیرات ملتی ہے۔ اور پھر یہ پہلو بھی بڑا دلچسپ ہے، حج کے دوران بھی خصوصی رعایت ہے، خصوصی رعایت، جو تاجر لوگ ہیں وہ مینا سے باہر بھی رہ سکتے ہیں، بالکل ٹھیک، مال تجارت کے لیے وہ لے جا سکتے ہیں۔ یعنی جس رب نے معیشت کو حج جیسی وارفتگی کی عبادت میں بھی چھوٹ دی ہے تو کیا وہ رب چاہے گا کہ اس کے نام لیوا لوگوں کے سامنے بھیک مانگیں؟ اللہ اکبر، یہ بڑی خطرناک کیفیت ہے جس کی طرف ہم چلے گئے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں شاید دین جو ہے وہ بالکل دو لباس، دو جوڑے ہوں اور دو نہیں۔ بھائی حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ جن کا بینک اکاؤنٹ آج بھی چل رہا ہے، بالکل ایسے ہی، 17 مرتبہ کم و بیش جنت کی بشارت ملی، حضرت عبد الرحمن ابن عوف، حضرت ابو بکر صدیق، اور سب سے مالدار خاتون مکہ کی جس سے حضور نے نکاح فرمایا حضرت خدیجۃ الکبریٰ۔ یعنی آپ ایک طرف کیوں جاتے ہیں؟ حضرت عثمان غنی کا مجھے قول یاد آ رہا ہے کہ ماشاءاللہ حقیر سے حقیر پیشہ ہو وہ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بہتر ہے۔ اللہ اکبر، کاش ہم پیشوں کو عزت دیتے، ہائے کاش ہم پیشہ جو اختیار کرتے ہیں وہ بڑھائی ہے، وہ لوہار ہے، وہ کاریگر ہے، وہ راج ہے، یہ ہمارے محسن ہیں، انہی کی وجہ سے ہم اوپر اٹھتے ہیں، ہم ان کو القاسب و حبیب اللہ، کیا کہنے۔ تو یہ وہ پہلو ہیں معاشی پہلو جن کی طرف ہمیں توجہ کرنی چاہیے۔ میں تو یہی کہہ سکتا ہوں، اے باد صبا کچھ غیرت کر۔ آج حکمران پورے کے پورا تیارہ کرا کے گئے ہیں عوام کے پیسوں پر، کہا جا سکتا ہے اے باد صبا کچھ غیرت کر، کشتی کو بھنور میں پھر لے جا، وہ دیکھ تیری ناکامی پر کم ظرف کنارے ہنستے ہیں۔ کاش یہ دعا مانگ کے آئے اور ہماری قیادت تہیہ کر کے آئے کہ آئندہ ہم کسی کے سامنے بھیک نہیں مانگیں گے، کیونکہ ہمارے آقا کا فرمان ہے الید العلیٰ خیر من الید السفلیٰ، اوپر والا ہاتھ نیچے والے سے بہتر۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ پیر صاحب قبلہ، حج کے معاشی جو آسپیکٹس ہیں ان کا تذکرہ ہوتا، حج کی روحانی برکات
उम्मत मुस्लिमा जिस तरह हज से मुस्तफ़ीद होती है, इसके बारे में भी कुछ इरशाद फरमाएं ताकि हज की जहतें ज़्यादा खुलें आज हमारे दोस्तों पर, और जो अभी तक हज की नीयत नहीं कर पाए, इस्तिताअत के बावजूद वो सोच विचार में पड़े रहते हैं, अपनी मालो दौलत को जमा रखते हैं और गिनते रहते हैं, अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते, कभी महंगे हज का नाम लेते हैं, कभी सस्ते हज का जिक्र करके अपने आप को मुतमईन करते रहते हैं ताकि तरगीब बढ़े। फरमाइएगा कुछ इस हवाले। जी बिल्कुल, देखें इस्तिताअत ना भी हो लेकिन इसकी दुआ करते रहना तो ईमान का हिस्सा है। बड़ी बात है। साहिब ईमान होते हुए इस बात की दुआ करना कि बैतुल्लाह शरीफ की ज़ियारत और हज बैतुल्लाह की शहादत और फिर उन शायर अल्लाह के गिर्द चक्कर लगाना, उनकी ज़ियारत करना, सिर्फ ज़ियारत करना ही बरक़ात है। बरक़ात के हुसूल के लिए सिर्फ ज़ियारत कर लेना ही काफ़ी है। उसकी इबादत तो अपनी जगह है ना, फिर उसके बाद सारी तो हम उसके अंदर जो कैफ़ मिलता है, जो रूहानियत मिलती है, जो बालीदगी मिलती है, भाई अगर हम यहाँ अपनी किसी मस्जिद में, अपने मकान में, अपने घर में बैठकर, वो क्या इकबाल ने कहा था, ये ज़िक्र नीम शबी, ये मुराक़बे ये सुरूर, तेरी खुदी के निगहबान नहीं तो कुछ भी नहीं। जब हम यहाँ बैठकर मुराक़बा करते हैं, अपना मुहासबा करते हैं, फिर मशारता लगाते हैं, और उस वक़्त क्या कैफियत होगी कि जब एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज, कि जब शाहो गदा इमाम व मुक्तदी पीरो मुरीद सब उस बारगाह में एक ही रंग व रूप में हाजिर होते हैं, और उनकी कैफियत का आलम क्या है कि जहाँ हर कोई आकर सरनगू होता है और उससे बड़ी कोई बारगाह नहीं है, और हर कोई आकर वहाँ यही अर्ज़ कर रहा होता है, मालिक मेरी बख्शिश फरमा दे, मालिक मेरी बख्शिश फरमा दे, मालिक मेरी बख्शिश फरमा दे। वहाँ कोई भी हो, सहाबे इकराम का दौर देखिए, अहले बैत अतहार का दौर देखिए कि वो मौला अली शेर खुदा जैसे लोग करमल्लाहु वजहुल करीम के जिंदली की पिंडली मुबारक में तीर लग जाए और निकाल लिया जाए तो ख़बर तक ना हो, इतनी वारफ्तगी वाले लोग जब सहने काबा में आते हैं, बैतुल्लाह शरीफ की ज़ियारत होती है, फिर उनकी कैफियत और उनका हाल क्या होगा। मैं एक आपको अपना वाक़या सुनाऊं कि मैं 2004 की बात है, रूहानी बलीदगी भी हर किसी को मिलती नहीं। 2004 की बात है, हम वहाँ गए, एक बहुत बड़े अच्छे बुज़ुर्ग थे, शेख थे, जुब्बा कुब्बा भी पहना हुआ था, लेकिन जब वो सहने काबा में आते तो वो कहते मुझे बाहर निकालो, मुझे तलखी हो रही है, अल्लाहु अकबर, मेरे जिस्म को आग लग रही है, मुझे तलखी हो रही है, और मस्जिद हराम शरीफ से बाहर निकाला जाता तो वो ठीक हो जाता। यानी वहाँ की हाज़री, रूह की बालीदगी वो ईमान के साथ जुड़ी हुई है। उसमें ये नहीं कि पैसे होंगे तो हम चले जाएंगे, माल होगा तो चले जाएंगे, वक्त होगा तो चले जाएंगे। उसके अंदर सबसे बड़ी बात यह है ईमान कामिल हो, व रफ्तगी हो, कैफियत हो, और फिर वहाँ से बुलावा जो है वो रूह की बालीदगी का सबब बनता है। और हम तो जाते हैं हाजी कहलाने के लिए, हम तो इसलिए जाते हैं कि लोग मुझे हाजी कहेंगे, लेकिन मुझे ये बताइए कि जनाब सैयदना सदीक़ अकबर का कहीं हाजी लक़ब पड़ा है? जनाब फ़ारूक आज़म का पड़ा है? जो लोग हर साल हज की शहादत हासिल करते थे, इसलिए हमें भी वहाँ जाना है, हमने भी वहाँ हाजिर होना है अपनी अनाड़ियत को ख़त्म करने के लिए। बहुत शुक्रिया। जो हमारे अंदर तकब्बुर है उसको ख़त्म करने के लिए वहाँ हाजिर होना है, फिर हमें रूह की बालीदगी मिलेगी। खूबसूरत पैगाम है पीर साहब किबला का। आइए सारे इरादा करते हैं, जिनके पास वसाइल हैं वो भी अल्लाह की बारगाह में इरादा करें कि वो तौबा करते हुए अब अगले साल अपना नाम ज़रूर उस फहरिस्त में शामिल करने की कोशिश करेंगे, और जिनके पास वसीले नहीं है वो भी इरादा कर लें कि बहरहाल बंदा मोमिन को नीयत का अजर मिलता है, और इसी नीयत के सदके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगले साल हमें भी खुश नसीबों के इस कारवां में शामिल फरमा दे। एक मुख्तसर वक्फा है। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم